अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान रियाज कुरैशी। आप देख रहे हैं मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, इस वक्त मैं मौजूद हूं मूसा प्रॉपर्टी मार्केटिंग के मेन ऑफिस में। यहां पर हमारे साथ मौजूद है मूसा प्रॉपर्टी मार्केटिंग के चीफ एग्जीक्यूटिव राना मोहम्मद कासिम साहब। आइए हम राना मोहम्मद कासिम साहब से बात करते हैं और जानते हैं कि इस वक्त मुल्तान में प्रॉपर्टी की ताज़ा तरीन अहम अपडेट्स क्या हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम चिश्ती साहब। सर कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अच्छा सर, ये बताएं कि इस वक्त क्या माहौल चल रहा है? हर तरफ जो है इस वक्त कारोबार डाउन हुए हैं। आप क्या समझते हैं कि कैसा चल रहा है प्रॉपर्टी का बिजनेस? सुना है कि हुकूमत ने कुछ टैक्स में भी रिलीफ लिया है। बिल्कुल अच्छा आपने सवाल किया। नंबर एक तो आपको अर्ज ये करूंगा कि जब हवा चलती है तो हर जगह लगती है जी। कराची के सैले समंदर पे भी लगेगी, मुल्तान के उस कोने में भी लगेगी, हर जगह लगेगी। खैबर पख्तूनख्वा तक ये हवा जाएगी। मुल्क के अंदर कारोबारी सूरत हाल बिल्कुल डाउन है और उस सूरत हाल के अंदर रियल एस्टेट के शोबे के अंदर जनरल पार्टी जिन्होंने अपने घर बनाने हैं या फैमिलीज बाहर निकल रही हैं, घर के अंदर प्रेशर बढ़ गया आबादी का, वो बाहर निकल रहे हैं, वो पार्टी तो मार्केट के अंदर हैं पर इन्वेस्टर हजरात इस वक्त नहीं है। ये हकीकत है जी। अच्छा सर, बहुत सारे जो सार्फिन हैं हमारे, वो ये एक सवाल कर रहे हैं और इस वक्त मुल्तान की मार्केट के अंदर एक प्रॉब्लम है जिसको हम सब ने, डीलर्स ने, डेवलपर ने और इन्वेस्टर ने मिलकर हल करना है। वो ये है कि जब कोई सार्फ प्लॉट लेता है किसी डेवलपर से, प्लॉट बुक करता है इंस्टॉलमेंट पर, तो उसके बाद जब वो इंस्टॉलमेंट अपनी पूरी कर लेता है तो डेवलपर जो है उसको वो प्लॉट, मतलूबा जो प्लॉट है वो नहीं देता। वो चूंकि किस्तें अदा करके फंस चुका होता है और वो कहता है जी ये प्लॉट ले लें, नहीं तो ये ले लें, उसे दीगर ऑप्शन देते हैं। इस मसले का आपके पास क्या हल है और हमारे सार्फिन को बेहतरीन मतलब महफूज तरीके से कौन सा तरीका है, कौन सी वो तजावीज है जिसके जरिए से वो प्लॉट की, इंस्टॉलमेंट वाले प्लॉट की, किस्तों वाले प्लॉट की डेवलपर के साथ मामला तय करें? चिश्ती साहब, आपने सवाल बहुत प्यारा उठाया, इसलिए कि हमारे ओवरसीज भाई या हमारे जो जॉब वाले बंदे हैं बेचारे किस्तों तनख्वाहों के ऊपर किस्तों पे प्लॉट लेते हैं और बाद में जो है ना उनको प्लॉट नहीं मिलता या उनका जो डेवलपर है उनको आंखें दिखाता है। पिछले दिनों मैंने एक पोस्ट की, उस पर मुझे कॉल्स भी आई हैं मार्केट से और अप्रिशिएट भी उन्होंने किया है। तो मैं आपको अर्ज ये करूंगा, इत्तेफाक है 1998 से मैं रियल एस्टेट के शोबे से मुंसलिक हूँ। जब मैं इंटर हुआ तो मेरी 600 रुपये तनख्वाह थी और ये हकीकत बात आपको मैं सुनी सुनाई बात नहीं कर रहा। आपके ऊपर प्रेशर होगा, आपके दोस्त बाप, हमें भी दोस्त बाप, फैमिली मेंबर या इलाका में कहता है कि हम फंसे हुए हैं, इससे कैसे निकलें। तो इत्तेफाक है मेरा जो प्रैक्टिस हुई है ना वो 600 रुपये मेरी तनख्वाह थी और किस्तों वाले दफ्तर के अंदर मेरी एंट्री थी जी। वो इंस्टॉलमेंट के ऊपर रोजनामा खबरें अखबार में मैं ब्रोशर फेंक के आता था, फोन कॉल करता था, मार्केट करता था मैं खुद। तो वहां पे मैं भर्ती थी ना, मेरी एंट्री थी, तो मैं वहां पे देखता था कि कस्टमर को इन तो करते थे प्रेशर के साथ, सुहाना सपना दिखा के। जब बेचारे की किस्तें पूरी होती थी तब उनपे किस्तों के दौरान के अंदर 10 तारीख तक आप किस्त लें वरना आपको 10% जुर्माना होगा। पैसे पूरे नहीं किए, उसका प्लॉट उठा के उधर फेंक दिया जी, अगले को दे दिया, उसको दे दिया, उसको दे दिया। ये हादसे रोनुमा मार्केट के अंदर होते हैं। आपको अर्ज करूंगा ये कि आपने सबसे पहले तो एक किसी ब्रांड, किसी कंपनी से प्लॉट लेना है। नंबर 2, सुन्नत नबी भी यही है कि पहले चीज देखो, परखो, मशवरा करो, फिर आपने स्टेप उठाना है। आपने नक्शे के ऊपर या कंपनी का नाम सुन के XYZ किसी का नाम नहीं लेता, वो सारे मालिक काबिल एहतराम है, तो आपने इन्वेस्टमेंट नहीं करनी जी। आपने आपने मौके के ऊपर चीज देखनी है, नक्शे के ऊपर चीज देखनी है, आपको कब्जा मिले फिर आपने स्टेप उठाना, वरना आपके पैसे रायगां जाएंगे। ये जरा ध्यान में रखिएगा। जब आप सुन्नत से हट के फैसला करेंगे तो लामल्ला आपको हादसा एक रोनुमा होगा। आप सुन्नत नबी ये है कि चीज देखें, परखें, फिर लें। आप नक्शे पे प्लाट ले लेते हैं, मौके के ऊपर प्लाट नहीं होता तो आपके साथ ये हादसा रोनुमा होता है। मेहरबानी करें कि इंस्टॉलमेंट के ऊपर आपने ये अपना एफर्ट नहीं करनी। अच्छा सर, मेरा एक और सवाल है इसी सर इसी इंटरव्यू के दौरान मेरे जहन में एक और सवाल उठ रहा है कि फर्ज करो कोई डेवलपर है जो इंतहाई नेक नीति से काम कर रहा है, जो कैश का प्लॉट भी मौके पर दे रहा है और जो इंस्टॉलमेंट वाला है। अगर इस मसले से हमें बचना है तो डेवलपर को भी 2 कदम आगे बढ़ना होगा। ठीक है, वो ये सार्फ उस पर पहले एतमाद करता है, डेवलपर को भी चाहिए अगर सार्फिन बचना चाहते हैं
تو کیا خیال ہے اگر ڈیولپر ان کو موقع پر جب وہ فرسٹ اپنا ٹوکن جمع کرواتا ہے ایڈوانس دیتا ہے, اگر کوئی ڈیولپر ان کو پلاٹ کی پوزیشن دے دیتا ہے, اس صورت میں آپ کیا کہیں گے؟ ہاں یہ اچھا آپ نے سوال کیا. بات ہوئی آ رہی, آپ نے نقشے کے اوپر ایک بکنگ کی ہے, مارکیٹ میں اس کمپنی کی پی آر دیکھ کے آپ نے بکنگ کی ہے, کل کو فیلنگ کو ریٹ بڑھ جائیں گے اس پہ بکنگ کی ہے, وہ حادثہ رونما ہوگا. جب ایک چیز آپ دیکھ رہے ہیں, ڈیولپر آپ کو پلاٹ نمبر فرض کیا 50 نمبر پلاٹ ہے, وہ آپ کو موقع پہ دکھا رہا ہے, آپ کو کہہ رہا ہے کہ آپ بکنگ کروائیں گے آپ کو قبضہ مل سکتا ہے, وہ حقیقت ہے, وہ ہوا میں بات نہیں, وہاں پہ آپ کو اسٹیپ اٹھانا چاہیے. ناظرین, میری یہ تجویز ہے, میں کوئی پچھلے 4 سال سے ریل اسٹیٹ کے شعبے سے وابستہ ہوں اور ایک نجی کمپنی میں بطور جی ایم اپنی جو خدمات ہے وہ ساری جان دے چکا ہوں. مجھے پتا ہے کہ جب ہم انسٹالمنٹ پر چیزیں دیتے ہیں, دیتے وقت ہم کس طرح ان کے ساتھ ہمارا رویہ ہوتا ہے, کس طرح ہم ان سے بات کرتے ہیں, کس طرح ہم ان کو سہانے خواب دکھاتے ہیں. یہ حقیقت ہے. جب ان کی انسٹالمنٹ کی کمپلیٹ ہو جاتی ہیں, باری آتی ہے, تو اس وقت جو مالک ہے وہ اپنے ملازم کو کہتا ہے جی اس کو فیز 2 میں دے دیں, اس کو 3 میں دے دیں, اس کو ایڈجسٹمنٹ کر دیں, جی ادھر کر دیں ادھر کر دیں. سو اگر آپ اس تکلیف سے بچنا چاہتے ہیں, کسی بھی ڈیولپر جو اس شہر میں اچھا کام کر رہے ہیں, سارے برے نہیں ہیں, سارے اچھے نہیں ہیں, ٹھیک ہے, آپ جب بھی انسٹالمنٹ پر کوئی چیز لینا چاہتے ہیں تو وہاں پہ لیں جو بندہ آپ پہ پہلی انسٹالمنٹ لے اور آپ کو موقع پہ قبضہ دے دے کہ یہ آپ کا پلاٹ ہے. اگر وہ آپ کو انسٹالمنٹ کے ساتھ پلاٹ نمبر دے رہا ہے اور موقع پہ پلاٹ دے رہا ہے تو پھر آپ فراڈ سے بچ رہے ہیں. ادروائز آپ دیکھیں کہ ملتان میں بہت ساری نیجیز کمپنی آئی ہیں, انہوں نے اپنی انٹری ڈالی ہے, نام نہیں لینا چاہیں گے کیونکہ اس سے ادارے کی جو عزت نفس ہے وہ مجروح ہوتی ہے. آپ خود سمجھدار ہیں, آپ جانتے ہیں کہ کتنے لوگ یہاں سے فراڈ کر کے فرار ہو چکے ہیں, ٹھیک ہے. اگر آپ اس سے بچنا چاہتے ہیں تو آپ اپنی آنکھیں کھول کے اور کسی اچھے ڈیلر کے ساتھ جو ہے مشورہ کریں اور اس کے بعد جو ہے آپ اپنا پلاٹ لیں تاکہ آپ اپنے نقصان سے بچ سکیں. سر آخری میرا سوال ہے آپ سے, یہ بتائیں کہ محفوظ سرمایہ کاری کے لیے صارفین کو کیا تجویز دیں گے, اور آپ کا خاص طور پر جو فوکس ہے وہ ملتان کے کس علاقے پر ہے جہاں پہ آپ کی گرپ ہے؟ اچھا سوال کیا. نمبر 1 تو محفوظ سرمایہ کاری کے لیے آپ کو میں عرض یہ کروں گا کہ آپ نے اسٹیپ اٹھانا ہے. آج کل جو حکمت عملی ہے کہ انویسٹمنٹ کر کے پلاٹ لے کے لوگ گھروں کو چلے جاتے ہیں. جی, مارکیٹ کے اندر پریشر اور خرچے کی نوعیت ایسی ہے کہ خرچے جو کہ تم کھڑے ہیں اور ذریعہ آمدنی نہیں ہے. میں آپ کو ریکویسٹ یہ کروں گا کہ جہاں پہ آپ نے پیمنٹ لگانی ہے کمرشل کے پلیٹ فارم کے اندر لگائیں. آپ نمبر 1 جی, آپ کو رننگ سٹارٹ ہوگی, دکان کا, کمرشل کا, مال کا آپ کو رینٹ ملے گا, رسیدیں لے کے گھر نہ جائیں. آپ نے فرض کیا 50 لاکھ روپے لگایا, 50 لاکھ کی آپ کو انکم ہونی چاہیے. آپ کو عرض کروں گا آپ نے پہلے نمبر پہ کمرشل کے پلیٹ فارم پہ ورک کرنا ہے, دوسرے نمبر پہ رہائشی جو علاقے ہیں جو شہر کے وسط کے اندر ہے وہاں پہ چیز لیں, اس کو بنائیں, اس کا رینٹ کھائیں. گروتھ تو اوپر جانی پراپرٹی کی, یہ لامالا اوپر جانی ہے, پر اس کی آمدنی کا ذریعہ اپنا بنائیں, اس میں آپ ذرا محفوظ بھی رہ جائیں گے. نمبر 2 آپ نے سوال کیا کہ کون سے علاقے میں ہم ڈیل کریں. ہم ڈیل کریں وابڈا ٹاؤن ملتان, GHA ملتان, رالٹ چرچ, بچ ولاس, MD آفیسر کوآپریٹو ہاؤسنگ سوسائٹی, مارٹون, شالیمار کا علاقہ, MA جناح روڈ پہ ہمارا فوکس اس بدولت ہے کہ ہم یہاں پہ بیٹھے ہیں اور اتفاق کی بات ہے اور الحمدللہ ہمارے جائے پردیش بھی MA جناح روڈ پہ ہمیں پورا علاقہ انگلی کی ٹپس کے اوپر حفظ ہے. اس پہ ہمارا زیادہ تر اس علاقے کے اوپر فوکس ہے. اگر آپ اس علاقے کے اندر کچھ چیز بیچنا چاہ رہے ہیں, یہ لینا چاہ رہے ہیں, پرچیز کرنا چاہ رہے ہیں تو آپ ہمارے دیے گئے نمبر پر رابطہ کریں, انشاءاللہ ہم مستفید ہوں گے. ناظرین, اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان ریاض قریشی کو دیجیے اجازت. انشاءاللہ زندگی باقی, ملاقات باقی.